अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। होम्योपैथिक डॉक्टर नासिर अहमद चौधरी, कैपिटल होम्योपैथिक क्लिनिक जीनन मरकज़ कराची कंपनी इस्लामाबाद, होम्योपैथिक क्योर चैनल से आपसे मुखातब। नाजरीन, आज हम जिस मौजू पे बात करेंगे इसमें हम ये जानेंगे कि मैदा जब खाली होता है ज़्यादा अरसा रोज़े की हालत में, तो उसमें कौन से कीमियावी अमल वाक़ होते हैं। इसके नतीजे में कौन से हंगर हार्मोन्स पैदा होके जहन तक पहुंचते हैं और हमें भूख का एहसास दिलाते हैं। खाली मैदा रहने से और कौन से आमाल होते हैं जो सेहत के लिए मुफीद होते हैं। इन तमाम चीज़ों से हमें इंशाअल्लाह रोज़ा रखने की अहमियत का अंदाज़ा होगा कि अल्लाह ताला ने हर बालिग और सेहतमंद मुसलमान के लिए रोज़ा फ़र्ज़ क्यों किया और इसकी क्या हिकमत थी और सेहत पर इसके क्या मुफीद असरात मुरतब होते हैं। ये तमाम मालूमात हासिल करने के लिए आज की इस वीडियो को मुकम्मल देखें। और अगर आपने इस चैनल को, होम्योपैथिक क्योर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको सेहत के मुतल्लिक़ मुफीद मालूमात हासिल होती रहें और होम्योपैथिक तरीके इलाज की अफादियत का भी आपको अंदाज़ा हो कि ये होम्योपैथिक तरीके इलाज कितना बेहतरीन और कुदरती तरीका इलाज है। नाज़रीन, सबसे पहले हम बात करते हैं कि जब 2 घंटे या उससे ज़्यादा अरसा तक मैदा खुराक से खाली रहता है तो मैदे के अंदर कौन से फिजियोलॉजिकल, बायोकेमिकल और मेटाबॉलिक प्रोसेसेस होते हैं। ये तो आप जानते हैं कि जिस्म के काम करने के लिए जिस्म को एनर्जी की ज़रूरत होती है और जो खुराक हम इस्तेमाल करते हैं वो हमें एनर्जी मुहैया करती। आज हम जानते हैं कि 2 घंटे तक और इससे ज़्यादा अगर खुराक का इस्तेमाल ना किया जाए और मैदा खाली रहे तो उसके अंदर क्या चेंजेस आते हैं। उसके अंदर जो अमल वाक़या होता है उसको बार्बोरेगमस प्रोसेस कहते हैं। इस प्रोसेस में जो एंडोक्राइन सेल्स होते हैं जिस्म में, मैदे में, उनके नतीजे में गैरेलिन हार्मोन्स की प्रोडक्शन शुरू हो जाती है। मैं एक बार फिर वाज़ेह करता हूँ कि अगर 2 घंटे या इससे ज़्यादा मैदे को खुराक मुयस्सर ना हो, मैदा खाली रहे, तो मैदे के अंदर बार्बोरेगमस प्रोसेस शुरू हो जाता है और मैदे में मौजूद एंडोक्राइन सेल्स गैरेलिन हार्मोन्स पैदा करना शुरू कर देते हैं। गैरेलिन हार्मोन्स क्या है? इनको हंगर हार्मोन्स के नाम से याद किया जाता है। यानी ये वो हार्मोन्स हैं जो कि हमारी जिस्म में मौजूद ब्लड स्ट्रीम में शामिल होकर दिमाग तक पहुंचते हैं और वहां जाके भूख का सिग्नल देते हैं। ये इन हार्मोन्स की प्रोडक्शन खाली मैदे, जितना खाली मैदा हो उतनी बढ़ जाती है और खाना खाने के बाद ये मिनिमाइज हो जाती है। ये अल्लाह ताला का निज़ाम है कि जब इंसान का मैदा खाली होता है तो ये हार्मोन जो है ये इनकी प्रोडक्शन होती है और ये जहन में जाके भूख की ख्वाहिश को ट्रिगर करते हैं और हम भूख महसूस करते हैं।
ناظرین، یہ آپ نے جانا کہ ہم خالی معدہ بھوک کیوں اور کیسے محسوس کرتے ہیں اور کون سے ہارمونز ہیں جو کہ اس پروسیس میں عمل کرتے ہیں۔ آئیے اب ہم جانتے ہیں کہ خالی معدے کے فوائد کیا ہیں، یعنی روزہ رکھنے کے فوائد کیا ہیں۔ ناظرین، جب معدہ خوراک سے خالی ہوتا ہے تو وہ انتڑیوں میں موجود ڈپازٹس کا استعمال شروع کر دیتا ہے، جس کے نتیجے میں ان ڈپازٹس میں موجود ہارمون ایسی ٹاکسنس جو صحت کے لیے نقصان دہ ہوتے ہیں وہ بھی ختم ہونا شروع ہو جاتے ہیں اور ڈی ٹاکسیفیشن کا عمل جسم میں شروع ہو جاتا ہے، جس کے نتیجے میں اب اگر ہم امراض کا ذکر کریں تو لپڈ پروفائل انسان کا، جس کے لیے آپ دیکھتے ہوں گے کہ جب بھی کوئی بلڈ پریشر کا مریض یا کارڈیو ویسکولر پرابلمس میں مبتلا مریض ڈاکٹرز کے پاس جاتا ہے تو اس کا لپڈ پروفائل چیک کیا جاتا ہے، اس کا کولیسٹرول لیول چیک کیا جاتا ہے، اس کا ایل ڈی ایل، ایچ ڈی ایل اور ٹرائی گلائسرائڈ چیک کیے جاتے ہیں۔ اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ اس کی کارڈیو ویسکولر پرابلمس کے پیدا ہونے کے کیا چانسز ہیں یا کس سٹیج پہ ہے۔ خالی معدہ رہنے سے آپ کا لپڈ پروفائل امپروو ہوگا، اس میں ایل ڈی ایل، ٹرائی گلائسرائڈس اور کولیسٹرول لیول کم ہوگا، جس کے نتیجے میں بلڈ پریشر اور بلڈ گلوکوز جو ہے یہ بہتر ہوں گے، ان میں کمی آئے گی اور کارڈیو ویسکولر ڈیزیزز کے پیدا ہونے کے چانسز بھی منیمائز ہوں گے۔ اوبیسٹی کم ہوگی کیونکہ کم کیلوریز جسم میں جائیں گی، کیلوریز کم، جس کے نتیجے میں اوبیسٹی کم ہوگی، جسمانی وزن میں کمی ہوگی اور سب سے بڑھ کے پرو انفلیمیٹری سائٹوکائنز میں کمی آئے گی اور جس کے نتیجے میں صحت پہ مفید اثرات مرتب ہو گئے۔ یہ اللہ تعالیٰ کی حکمت کہ اس نے رمضان کے روزے ہم پر فرض کیے تاکہ ہم صحت مند زندگی گزار کے اللہ تعالیٰ کے بتائے گئے اعمال کو بخوبی سر انجام دے کے اس کے قرب کا ذریعہ حاصل کریں، اس کی خوشنودی حاصل کریں۔ یہ رمضان المبارک کے روزوں کے مفید اثرات انسانی صحت پہ جن کا میں نے ذکر کیا ہے مختصراً۔ اس کے علاوہ ایک چیز بالکل کلیئر ہے کہ اگر انسان صحت مند ہو، بالغ ہو، تو وہ 12، 14، 16 گھنٹے کا روزہ رکھنے سے اس کے جسم پہ کوئی نیگیٹو اثرات نہیں ہوں گے، کوئی نقصان نہیں ہوگا، روزہ رکھنے کا فائدہ ہی فائدہ ہے۔ اگلی ویڈیو میں ناظرین ہم انشاءاللہ اس بات کا ذکر کریں گے کہ سحری اور افطاری میں کون کون سی غذائیں ہیں، کس طرح کی خوراک ہے جس کو اگر ہم استعمال کریں تو اس کے مفید اثرات مرتب ہوں گے، اور کس قسم کی خوراک کو اوائڈ کرنا چاہے ضروری ہے تاکہ جسم پر مضر اثرات مرتب نہ ہوں۔ انشاءاللہ تعالیٰ اگلی ویڈیو ایک آدھ روز میں آپ کی خدمت میں حاضر کر دی جائے گی۔ امید ہے کہ آپ کو اس سے مفید معلومات حاصل ہوئی ہوں گی اور آپ اس سے استفادہ کریں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے، صحت مند رکھے۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔